बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद शमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, तीन बड़ी अहम खबरें हैं जिन पे आज हम बातचीत करेंगे। एक खबर तो यह है कि इमरान खान की मेडिकल रिपोर्ट पब्लिक की गई हैं जिनमें दो बड़े झूठ बोले गए हैं और एक हकीकत को छुपाया गया है। ये तीन चीज़ें आपसे हम शेयर करेंगे। और दूसरा बड़ा अहम मामला, पीडीएम की हुकूमत ने काजी फायज़ ईसा के कंधे पे बंदूक रख के जो फायर करना था वो फायर ठुस हो गया है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक बड़ा फैसला दिया है। और तीसरी बड़ी अहम खबर जो है और बड़ी अफसोसनाक खबर जो है वो ये है कि पाकिस्तान में ऑडियो लीक्स तो हो रही थी, अब ऑडियोज़ के बाद वीडियोज़ लीक करना शुरू कर दिए हैं। और ये हैकर्स जो हैं ये कौन है? एक तरफ हुकूमत पाकिस्तान ने अदालती कमीशन कायम किया था काजी फायज़ ईसा की सरबराही में, जिसमें चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट को शामिल किया था। उनमें इन हैकर्स को खुली छूट दी गई थी, इनके बारे में कोई TORs नहीं रखे गए थे। ये कौन है, कौन कर रहे हैं, इनके खिलाफ क्या होना चाहिए या क्या नहीं होना चाहिए, बल्कि जिनकी ऑडियोज़ लीक की जा रही थी उनको टारगेट किया गया था। इसीलिए इन हैकर्स को अभी इतनी जुर्रत हुई है कि अब ये PTI के अहम मरकज़ी रहनुमा इफ्तिखार दुरानी जो है उनको और उनकी अहलिया की प्राइवेट वीडियो जो है वो लीक की गई है। और ये वीडियो भी उसी हैकर ने लीक की है जो गुज़श्ता कुछ अरसे से PTI की जो लीडरशिप है उनकी टेलीफोनिक कन्वर्सेशन जो है वो लीक कर रहा है, या प्राइम मिनिस्टर की जो एक फ़ोन कॉल को लीक किया गया था, इसी तरह सदर मुमलकत की एक फ़ोन कॉल को लीक किया गया था, और जजेस की फैमिली की जो ऑडियो टेलीफोन कॉल्स हैं उनको लीक किया जा रहा है। तो ये सिलसिला अभी रुका नहीं है, ये आगे बढ़ रहा है। जो जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो जजेस साहबान जो है कि वो आइन की बात करते हैं, आइन पर अमल दरामद की बात करते हैं, जो आइन के बालादस्ती की बात करते हैं उनसे मुतल्लिक, और इसी तरह उन सियासी क़यादतों से मुतल्लिक जो आइन की बालादस्ती के ऊपर खड़े होने की बात करते हैं, उनकी ऑडियोज़ और वीडियोज़ लीक की जा रही हैं, जिससे साफ ये ज़ाहिर होता है कि इसके पीछे एक सियासी मोटिव्स हैं, सियासी मकासद हैं, और इनके अंदर हुकूमत बराबर की शरीक है, हुकूमती इदारे बराबर के शरीक हैं। इसीलिए हुकूमत ने यह अदालती कमीशन कायम करते वक्त भी इस पहलू को कि हैकर्स कौन है, ये कौन टेलीफोन कॉल्स टेप कर रहे हैं, ये कौन जारी कर रहे हैं, कौन रिलीज़ कर रहे हैं, कौन प्रोपेगेट कर रहे हैं, कौन इसकी तकसीम कर रहे हैं, इसको नज़रअंदाज किया। हालांकि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर भी जो समाअत हुई उसमें जो वकला थे उन्होंने बरसरे आम जो है ये बात कही और कहा कि माजी के अंदर पैमरा ने और अदालतों ने जुर्माने किए हुए हैं इस किस्म की जो खुफिया ऑडियोज़ या वीडियोज़ हैं जो नशर की जाती हैं। लेकिन इस वक्त जो है कि रियासती टेलीविज़न, पाकिस्तान टेलीविज़न जो हुकूमत का रियासत का TV है, उसके ऊपर ये धड़ल्ले से ऑडियोज़ चलाई जाती हैं। फिर उसके बाद वफाकी वज़ीर दाखिला समेत दीगर तमाम अहम वफाकी ज़िम्मेदारान जो हैं इसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंसें करते हैं। वज़ारत दाखिला का काम इस किस्म की गैर कानूनी गैर आइनी अमल को रोकना होता है, लेकिन वो ख़ुद बैठ कर इसकी तशरीह कर रहे होते हैं, इसकी और इशात और इसकी जो तशहीर कर रहे होते हैं, रैदर दैन कि इसके ख़िलाफ़ जो है कि इसके तदारुक के लिए कार्रवाई की जाए। पैमरा खामोश बैठा है, PTI खामोश बैठा है, बल्कि इन सारी चीज़ों को प्रमोट किया जा रहा है रियासत की सतह पर। तो इस तनाजुर के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक तो इस बेंच की तश्कील को कलअदम करार दिया है जो हुकूमत ने कायम किया था, और इसके अंदर 3-4 बड़े अहम पॉइंट्स नोट किए गए हैं। उसमें यह कहा गया है कि कमीशन की जो तश्कील है वो मशकूक है। क्यों मशकूक है? कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की मुशावरत के बगैर जजों को इसमें शामिल किया गया, और किसी जज को भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की मुशावरत के बगैर किसी कमीशन का हिस्सा नहीं बनाया जा सकता। और जो ऑडियोज़ हैं वो मुबैना एक हैकर जो है वो लीक कर रहा है, और किसी भी फ़र्द की जो जासूसी है ये गैर आइनी अमल है, इसको अदालतें गैर आइनी करार दे चुकी हैं। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान भी इसकी प्रोटेक्शन देता है, और जो किसी की ज़ाती बातचीत है उसको पब्लिक करना जो है कि ये भी गैर आइनी और गैर कानूनी अमल है, और गैर आइनी और गैर कानूनी अमल को किसी कमीशन का हिस्सा नहीं बनाया जा सकता। ये वो बुनियादी वजूहात हैं जिसकी बिना पर इस कमीशन का नोटिफिकेशन कलअदम करार दिया गया है, इस कमीशन को काम से रोक दिया गया है। 31 मई जो है वो नेक्स्ट डेट मुकर्रर की गई है, जिस रोज़ कमीशन की तश्कील और कमीशन के TORs के हवाले से तमाम फ़रीक़ैन को कहा गया कि वो अपना अपना मौक़ा पेश करें। और गालिब इम्कान ये है कि इस कमीशन के TORs के अंदर तब्दीली की जा सकती है, कोई नया कमीशन भी कायम किया जा सकता है, और उस कमीशन को जो टास्क दिया जाएगा वो डेफिनेटली हुकूमत और उन इदारों के लिए जो ये फ़ोन टेप करके
آگے اس کی تشہیر کر رہے ہیں ان کے لیے کافی ٹف ٹائم جو ہے وہ آنے والا ہے۔ دوسرا بڑا اہم معاملہ عمران خان کی جو میڈیکل رپورٹ آج لیک کی گئی ہیں، اور یہ جو پریس کانفرنس کی عبدالقادر پٹیل نے، اس کے اندر یہ کہا گیا جی کہ عمران خان کی جو ذہنی حالت ہے وہ ٹھیک نہیں ہے۔ عمران خان کے جو ٹیسٹ نمونے لیے گئے اور اس میں یہ کہا گیا ان کے یورین ٹیسٹ کے ذریعے سے جو ہے کہ وہ کوکین اور شراب کا جو نشہ ہے وہ پایا گیا ہے جی کہ وہ یہ نشہ کرتے ہیں۔ اب جتنے میڈیکل ایکسپرٹس ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یورین کا جو ٹیسٹ سے ہوتا ہے کہ وہ عمران خان اتنا بے وقوف نہیں ہے کہ صبح جو ہے کہ وہ نشہ کر کے آ جائے گا اسلام آباد کے اندر اور جو ہے کہ اپنے آپ کو میڈیکل ٹیسٹ کے لیے پیش کیا جائے گا، اور اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ کچھ اور لوازمات بھی ہوتے ہیں۔ ہم اس ڈیٹیل میں بھی نہیں جاتے، لیکن ہم میڈیکل رپورٹ کے اوپر جاتے ہیں۔ 2 صفحوں پر مشتمل یہ میڈیکل رپورٹ ہے، اس کے اندر کہیں بھی جو ہے وہ تذکرہ نہیں ہے۔ اس میڈیکل رپورٹ میں جو پہلا پیج ہے اس کے اوپر ان کے تمام جو ٹیسٹ لیے گئے وہ تمام کے تمام انٹیکٹ نارمل ہیں، کوئی اب نارمل چیز اس کے اندر نہیں ہے۔ یہ میڈیکل رپورٹ کہہ رہی ہے ان کا ہر جو ٹیسٹ کیا تھا وہ بالکل نارمل ہے۔ البتہ دوسرے پیج کا جو سٹارٹ ہے، جو پیراگراف ایک لکھا گیا ہے، آپ ہائی لائٹ ہے یہ دیکھ سکتے ہیں، اس کا دا جنٹل مین ایگزامنڈ، یہ جو ٹرم ہے، یہ جو لفظ ہے، یہی اس سارے پیراگراف کو بڑا مشکوک بناتی ہے۔ اس کے اندر کیا کہا گیا، یہ جو لکھا گیا، اب اس کا میڈیکل ٹیسٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن یہ کمنٹری کی گئی اور کہا گیا ہے کہ جنٹل مین کا معائنہ کیا گیا اور تناؤ کے ساتھ بے چینی کی علامات پائی گئی ہیں۔ گزشتہ ہفتوں سے جاری ملک کی صورتحال سے متعلق شدید غصہ اور بے چینی پائی جاتی تھی۔ موجودہ صورتحال کی سنجیدگی اور حقیقت کے بارے میں معمولی ادراک تھا۔ ذہنی حالت قابل سوال تھی، کچھ نامناسب گیسچرز بھی تھے۔ اب یہ انگلش کا جو ترجمہ میں نے آپ کو کر کے بتایا یہ اس میں لکھا ہے۔ اب اس رپورٹ میں کہیں بھی یہ نہیں لکھا کہ وہ کوکین کے، شراب کے یا کوئی اور جو چیزیں ہیں وہ نشہ آور چیزیں وہ ٹیسٹ میں پائی گئی ہیں، تو یہ جھوٹ بولا گیا۔ اب یہ جو رپورٹ جاری کی گئی ہے دوسرے پیج کے اوپر اس پیراگراف کے نیچے آپ کو میڈیکل آفیسرز کے جتنے بھی ممبرس ہیں ان کے دستخط نظر آ رہے ہیں، یہ جاری کی گئی ہے، لیکن جو اصل رپورٹ ہے یہ اب ہم آپ کو اسکرین پہ دکھا رہے ہیں۔ یہ وہ دوسرا پیج ہے جو اصل رپورٹ ہے۔ اب اس کے اندر اسی پیراگراف کے بعد جو ہے کہ یہ مزید آپ کو 6 نکات نظر آئیں گے۔ یہ 6 نکات وہ ہیں جس کے بارے میں عمران خان کی جو ٹانگوں پہ چوٹیں تھیں یہ ان سے متعلق ہیں، اور وزیر صحت نے کہا جی کہ ان کی ٹانگ کے اوپر کوئی چوٹ یا گولی کا کوئی نشان نہیں تھا اور وہ بالکل ٹھیک تھے۔ اب یہ جو 6 پوائنٹ ہے یہ کہتے ہیں کہ ان کی ٹانگ کے اوپر جو ہے 5 زخم کے نشانات تھے، اور ان کی ٹانگ کے اندر جو ہے کہ دھات کے ٹکڑے بھی پائے گئے ہیں۔ اب یہ دھات جو ہے کہ وہ بلٹ کے یا سپرنٹرز جو ہوتے ہیں کہ وہ ہیں جن کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ ان کو شاید ڈائریکٹ فائر نہیں لگے، سپرنٹرز جو ہیں کہ وہ لگے ہیں جن کی وجہ سے ان کا یہ زخم ہوئے تھے، اور ایک شاید ہڈی کے اوپر بھی ہلکا سا فریکچر ہوا تھا۔ تو یہ چیزیں جو ہے وہ چھپائی گئی ہیں۔ تو اب یہ وہ بیانیہ بنانے کی کوشش کی ہے جو بدقسمتی سے ہمارے سیاستدانوں نے قائد اعظم کو بہت برا بھلا کہا اور ایسے القاب سے یاد کیا جو ہم یہاں بیان نہیں کر سکتے۔ محترمہ فاطمہ جناح کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا۔ ذوالفقار علی بھٹو کے بارے میں تو ایون ان کے مسلمان ہونے پر شک کیا جا رہا تھا، اور ان کے وفات کے بعد جو کچھ ان کی ڈیڈ باڈی کے ساتھ معائنہ کیا گیا وہ بھی تاریخ کا حصہ ہے۔ بے نظیر بھٹو کے خلاف جو غیر اخلاقی مہم چلائی گئی اسلامی جمہوری اتحاد کے پلیٹ فارم سے، وہ بھی پاکستان کے عام آدمی کو بھی معلوم ہے۔ نواز شریف جب گرفتار ہوئے، جنرل پرویز مشرف نے ان کی حکومت کا تختہ الٹا، تو اس وقت ان کے بیڈ روم سے کس قسم کی ادویات کی برآمدگی کی خبریں چلوائی گئیں وہ بھی اس تاریخ کا حصہ ہے۔ رانا ثناء اللہ کے گاڑی سے منشیات کی برآمدگی اور پھر مقدمہ جھوٹا ثابت ہونا، اور شرجیل میمن کی ہسپتال سے شراب برآمد ہونا اور پھر شراب کی بوتلوں سے ٹیسٹ کر کے شہد بنا دینا، یہ بھی ہماری تاریخ کا حصہ ہے۔ لیکن بدقسمتی سے ہم نے اپنی تاریخ سے اب تک کچھ نہیں سیکھا۔ ہم ہمیشہ جب ہر طرح سے شکست خوردہ اور ذہنی پستی کی انتہا گہرائیوں میں ہم جب گر جاتے ہیں تو پھر ہم سیاسی قیادتوں کے بارے میں اس قسم کے گھٹیا ترین الزامات لگانا شروع کر دیتے ہیں۔ جب ہمیں کوئی راستہ نظر نہیں آتا، جب ہمارے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی، تو پھر ہمارے پاکستان کی طاقتور اشرافیہ اور سیاستدانوں کو اپنا اعلیٰ کار بنا کے اس قسم کی کمپین چلاتی ہیں۔ وہی کمپین آج عمران خان کے خلاف چلائی جا رہی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔